अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं अनीता ज़ेब। उम्मीद है कि आप जहां भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज के व्लॉग में दो अहम खबरों के हवाले से मैं आपसे डिस्कस करूंगी और सबसे पहली खबर बहुत अफसोसनाक है। बलूचिस्तान का ज़िला खुजदार में APS स्कूल बस को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया है और इस बस में टोटल 46 बच्चे बताए जा रहे हैं और जब इस बस को धमाका खेज़ मवाद से उड़ाया गया है तो इसमें 4 बच्चे बताए जा रहे हैं कि हलाक हो चुके हैं और 6 अफराद भी हलाक हुए हैं। इसके अलावा मुतादिद ज़ख्मी भी बताए जा रहे हैं, लेकिन ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि हो सकता है कि इनमें हलाकतों की तादाद ज़्यादा हो जाए, क्योंकि जिन बच्चों को हस्पताल मुंतकिल किया गया है उनकी हालत काफ़ी तशवीशनाक है और ये दहशतगर्दी का वाक़या एक बार फिर पाकिस्तान में रोनुमा हो चुका है। एक इस हवाले से मज़ीद आज के व्लॉग में डिस्कस करेंगे। एंड सेकेंडली, बीजिंग में काफ़ी दिनों से कुछ अहम मुज़ाकरात हो रहे थे जिनमें पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चीन के वज़ीर ख़ारजा का अहम जो है वो इजलास जारी था और इनके दरमियान एक अहम मीटिंग भी मुतवक्के थी, लेकिन इस हवाले से खुलकर मीडिया में कोई ख़बर नहीं आ रही थी। लेकिन बिलाखिर आज तीनों ममालिक के दरमियान यानी कि पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और चीन के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनके दरमियान एक अहम आज मीटिंग हो गई है और इस मीटिंग में मज़ीद क्या अहम तय पाया है इस हवाले से आज के व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की तमाम तर जो अपडेट्स हैं वो आप तक पहुँच सकें। तो शुरुआत करते हैं पहली खबर के हवाले से जो बलूचिस्तान के ज़िला खुजदार में पेश आया है अफसोसनाक वाक़या और इसकी जो ज़िम्मेदारी है वो BLA ने कबूल की है और इसमें बताया जा रहा है कि भारत मुलव्विस है। भारत ने इसकी पूरी प्लानिंग की है और फिर उसके बाद जो उनकी प्रॉक्सिस थी उन्होंने इस वाक़े को, इस हमले को सरअंजाम दिया है और इस हवाले से बलूचिस्तान के वज़ीर आला है सरफराज भुगटी, उन्होंने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने तमाम तर डिटेल्स जो हैं इस वाक़े की वो बताई हैं और इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया है कि इसमें भारत मुलव्विस है और भारत को ज़ाहिर सी बात है उन्होंने ये कहा है कि उनको इसका जो अजाला है वो करना पड़ेगा और ख़ासकर उन्होंने एक बहुत ही अहम बात कही है इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो यकीनन मेरे लिए और आप सबके लिए काफ़ी हैरानकुन बात होगी। उन्होंने ये कहा है कि ये इंटेलिजेंस इत्तला थी कि भारत इस तरह का जो हमला है वो प्लान कर रहा है और जो उसको एक नाकामी देखनी पड़ी पाकिस्तान की जानिब से, उसके बाद वो कोई ना कोई जो हमला है पाकिस्तान में यकीनन करेगा और पाकिस्तान में कोई दहशतगर्दाना कोई हमला ज़रूर करेगा। उस हवाले से उन्होंने ये कहा है कि उनको इत्तला तो थी लेकिन उनको ये तवक्को नहीं थी कि भारत मासूम बच्चों को निशाना बनाएगा। यानी कि उनकी जानिब से ये बताया गया है कि पाकिस्तान को यानी कि हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनको ये मालूम ज़रूर था कि भारत की जानिब से कोई ना कोई हमला किया जाएगा, लेकिन उनको ये तवक्को नहीं थी कि बच्चे इसका शिकार होंगे। लेकिन आई थिंक ये हमारे लिए बहुत बड़ी एक नाकामी है कि हमें जब इस बारे में आइडिया था, हमें पता था कि पाकिस्तान में कोई ऐसा वाक़या कोई रोनुमा होने जा रहा है, तो उस हवाले से हमें अपनी जो सिक्योरिटी है उसको हाई अलर्ट पर रखना चाहिए था, लेकिन बदकिस्मती से अब ये वाक़या पेश आ चुका है। फिर उसके बाद उन्होंने एक और बहुत अहम ये एक बात की है, उन्होंने अफ़गानिस्तान को एक बार फिर से वार्न किया है और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बारहा कहा है कि अफ़गानिस्तान को हमने कई बार कहा है कि अपनी सरज़मीन को हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना होने दें और अफ़गानिस्तान की जानिब से कई बार हमें यकीन दहानी भी करवाई गई है, लेकिन फिर भी अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल हुई है हमारे ख़िलाफ़ और हम अफ़गानिस्तान को कहना चाहते हैं कि वो इस मामले को जो है वो जल्द अज़ जल्द देखें, अदरवाइज़ हम फिर बहुत ज़्यादा सख्त इक़दामात लेंगे। ये कहना था सरफराज भुगटी का। यानी कि एक तो उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि इस दहशतगर्दाना हमले में भारत मुलव्विस था एंड सेकेंडली उन्होंने ये कहा है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन इस्तेमाल हुई है इस हमले के ख़िलाफ़। तो ये बहुत ही तशवीशनाक बात है क्योंकि मैं आपको अपने व्लॉग्स में कई बार बता चुकी हूँ कि जिस तरह से पाकिस्तान दहशतगर्दी के लिए फर्स्ट लाइन पे आके ये इक़दाम उठा रहा है कि दहशतगर्दी जैसे मामला जो है उनसे निपटा जाए, उसको ख़त्म किया जाए। इस हवाले से काबुल के कई दफ़ा दौरे किए गए, वज़ीर ख़ारजा की जानिब से दौरा किया गया इसहाक़ डार की जानिब से, फिर इसके अलावा जो पाकिस्तान के स्पेशल एनवॉय हैं उनकी जानिब से ऑन एंड ऑफ काबुल के दौरे होते हैं। और इस दफ़ा जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि जो मोहम्मद सादिक हैं स्पेशल एनवॉय, उन्होंने सिराजुद्दीन हक्कानी से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में उनको यकीन दहानी करवाई गई थी कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन किसी भी दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं की जाएगी। लेकिन हम फिर से देख रहे हैं कि पाकिस्तान में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। खुजदार में बच्चों को निशाना बनाया गया है। पहले APS पेशावर के बच्चों को निशाना बनाया गया था और एक बार फिर बच्चों पर हमला किया गया है। तो ये यकीनन काबिल मज़म्मत है और इस पर जो हमारे वज़ीर आज़म हैं शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ़, उनकी जानिब से आज
آج کوئٹہ کا ہنگامی دورہ بھی کیا جائے گا اور جو زخمی ہیں ان کی عیادت بھی کی جائے گی۔ اور خاص کر آپ کو پتہ ہے کہ کل بہت اہم خبر آئی تھی کہ جنرل سید عاصم منیر کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر جو ہے وہ فائز کیا گیا ہے، اور پھر اس کے بعد آج ان کے اعزاز میں ایک ایوان صدر میں تقریب تھی، لیکن اس تقریب کو ملتوی کر دیا گیا ہے، اس کو مؤخر کر دیا گیا ہے اور آج وہ کوئٹہ کا ہنگامی دورہ کریں گے۔ تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر بھارت اس میں ملوث ہے، کیونکہ بھارت کو ایک بہت ہی شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور اس کے بعد بھارت نے یہ کھل کے کہا ہے کہ وہ ٹی ٹی پی اور بی ایل اے جیسی جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کی کھل کر حمایت کریں گے تاکہ پاکستان کو وہ بڑے سے بڑا نقصان پہنچا سکے۔ تو جب بھارت کھل کر سامنے آ گیا ہے تو میرے خیال سے پاکستان کو بھی اس حوالے سے سخت اقدامات لینے چاہیے اور بھارت کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے تاکہ اس طرح کے جو دہشت گردی والے واقعات ہیں وہ پاکستان میں مزید رونما نہ ہوں، اور ہماری جو سیکیورٹی ہے یقیناً اس کو ہائی الرٹ پر اب رکھنا چاہیے، کیونکہ بھارت کے جو عزائم ہیں وہ کسی وقت بھی وہ کوئی مزید بھی پاکستان کے لیے خطرہ لاحق کر سکتا ہے۔ یہ تو ہو گئی ہماری ایک خبر، اور اس کے بعد دوسری خبر جو اہم ہے وہ یہی کہ بیجنگ میں اہم مذاکرات جاری تھے، اہم اجلاس وہاں پر ہو رہا تھا، اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کابل میں اس سے پہلے جو پاکستان کے اسپیشل انوائے ہیں اور چین کے وزیر خارجہ اور اس کے علاوہ جو افغانستان کے وزیر خارجہ ہیں امیر خان متقی، ان کی ملاقات ہوئی تھی، سیفری کے اجلاس ہوا تھا، اور اس میں یہ ڈسکس کیا گیا تھا کہ کس طرح سے تینوں ملک آپس میں باہمی مشاورت کے ساتھ آگے چلیں گے اور تینوں ملک اپنے ملک کی ترقی کے لیے کام کریں گے، اور خاص کر پاکستان میں جو سی پیک منصوبہ ہے اس کو آگے لے کر جائیں گے۔ تو اس حوالے سے یہ اجلاس ہوا تھا کابل میں، اور پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بیجنگ میں اس حوالے سے مذاکرات جاری تھے، اس حوالے سے اجلاس ہوا، اور پھر اس میں بہت اہم ایک میٹنگ متوقع تھی، وہ تھی وزیر خارجہ جو پاکستان کے ہیں اسحاق ڈار، جو کہ نائب وزیر اعظم بھی ہیں، اس کے علاوہ چین کے وزیر خارجہ وانگ جی، اور اس کے علاوہ افغانستان کے وزیر خارجہ امیر خان متقی، ان کے درمیان اہم ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے حوالے سے بہت اہم جو اقدامات اٹھائے گئے ہیں وہ سامنے آیا ہے کہ تینوں ملکوں نے یہ کہا ہے کہ جو مزید آگے جو تجارت ہے، جو انفراسٹرکچر ہے اور جو تجارت ہے اس حوالے سے بات چیت ہوئی ہے کہ کس طرح سے ان کو آگے لے کے جایا جائے، اور ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کر کے مزید ایک دوسرے کے ملک کو مزید ترقی کی جانب گامزن کیا جائے۔ پھر اس کے علاوہ اور جس طرح سے چین ہمیشہ سے پاکستان کو اپنا آئرن بردر کہتا ہے، اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ چین نے کس طرح سے پاکستان کی مدد کی ہے۔ جب پاک بھارت جنگ کا ایک ماحول تھا اس میں چین نے ہمیں بڑی ہی مدد فراہم کی، اس کے علاوہ ہر میدان میں چین ہمارے ساتھ کھڑا رہتا ہے، اور اس ملاقات میں بھی چین نے اگین پاکستان کو آئرن بردر کہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ وہ پاکستان کے روشن مستقبل کے لیے ہر قسم کے اقدامات اٹھائیں گے، اور خاص کر پاکستان میں جو سی پیک منصوبہ ہے مزید اس کو وسعت دینے کی بات کی گئی ہے، اور خاص کر افغانستان کو اس میں اب شامل کیا جائے گا، جو پہلے اوبویسلی اس حوالے سے بات چیت کی جا رہی تھی، لیکن اب باقاعدہ طور پر اس کا کہہ دیا گیا ہے چین کی حکومت کی جانب سے کہ اب افغانستان کو بھی اس میں شامل کیا جائے گا، اور سی پیک منصوبے کو افغانستان تک توسیع دی جائے گی، اور بی ایل ٹی پر تعاون بڑھانے پر بھی غور کیا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو سیفری کی اجلاس ہے اس کا جو چھٹا ایڈیشن ہے، یعنی کہ جو چھٹا اجلاس ہے وہ جلد از جلد کابل میں کروایا جائے، اور باہمی مشاورت سے اس کی ڈیٹس جو بھی ہیں وہ فائنلائز کی جائیں، یعنی کہ اب افغانستان کو بھی باقاعدہ طور پر سی پیک میں شامل کیا جائے گا، اور جس طرح سے پاکستان اس تمام تر چائنا کے منصوبے سے مستفید ہو رہا ہے اب افغانستان بھی ہوگا۔ تو اس خطے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی تیزی سے تبدیلیاں آ رہی ہیں، ایک جانب بھارت پاکستان پر حملہ آور ہو رہا ہے، اور دوسری جانب پاکستان، چین، افغانستان تینوں مل کر آگے بڑھ رہے ہیں اور مزید اپنے ملکوں کو جو آگے بڑھانے پر غور کر رہے ہیں، اور دیکھنا یہ ہے کہ اب جو بھارت ہے وہ جس طرح کی دہشت گردانہ حملے پاکستان میں کر رہا ہے، پاکستان اس حوالے سے مزید کیا اقدامات لیتا ہے۔ تمام تر اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ میں آپ کے ساتھ مزید شیئر کروں گی، لیکن آج کے ولاگ سے اتنا ہی۔ مجھے انیتا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔